तुम प्राइवेट जासूस हो? ऐसी कोई बात नहीं। तब फिर ये यूनिवर्सल सर्विसेज क्या है? ये एक ऐसा इदारा है जो हर मुमकिन काम अंजाम देता है, बशर्ते कि वो कानून और अखलाक के खिलाफ ना हो। और किसी औरत की जासूसी करना अखलाक के खिलाफ नहीं है। इसका इन्हिसार उस औरत पर है। वो लड़की मेरा ताक़ुब क्यों कर रही थी? उसने अपना सवाल दोहराया। मैंने जवाब भी वही दिया जो दे चुका था। इस काम से तुम्हें कुछ ज्यादा आमदनी तो नहीं होती होगी? अनीता ने कमरे में चारों तरफ देखा। ये इस बात पर मुनहसर है कि तुम ज्यादा आमदनी किसे कहती हो। मैंने जवाब दिया, मैं बेशक हीरे तो नहीं पहन सकता, मगर एक मॉडल गर्ल से ज्यादा कमा लेता हूँ। इस बात ने वही असर किया जो मैं चाहता था। उसके होंठ भिज गए और चेहरे पर गुस्से की सुर्खी झलकी। मतलब ये कि तुम्हें ये जिंदगी गुजारने के लिए किसी दौलतमंद से शादी नहीं करनी पड़ी? कमोबेश यही मतलब था। फिर भी $1000 तुम्हारे लिए मुफीद हो सकते हैं, क्या नहीं? वो बहुत खूबसूरत थी। उसके साथ तन्हा होना खतरनाक भी था, मगर मैं काफी बर्दाश्त कर चुका था। मुझे अफसोस है मिसेस क्रिफ्ट, मगर मैं काबिल फरोख्त नहीं हूँ। मैंने जवाब दिया, मैं ग्राहकों को धोखा नहीं देता। मुमकिन है कभी तुम्हें मेरी खिदमत की जरूरत हो, तो क्या तुम ये पसंद करोगी कि मैं तुम्हारे मफाद का सौदा कर लूं? तुम ठीक कह रहे हो। अनीता ने एक गहरी सांस ली। शायद मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था, मगर कोई ये नहीं चाहेगा कि मुजरिमों की तरह उसका पीछा किया जाए। उसने मुझसे एक गिलास और मांगा। वो कुर्सी से उठकर काउच पर बैठ गई, टांगों को एक दूसरे पर इस तरह रखा कि उसकी स्कर्ट दूर तक उठ गई। मैं गिलास में विस्की भरकर उसके पास गया। तुम्हारी स्कर्ट गर्दन तक उठ गई है, मैंने नरमी से कहा। बेशक ये तुम्हारा जाती मसला है, मगर मैं नहीं चाहता कि तुम्हें सर्दी लग जाए। उसने जल्दी से अपनी स्कर्ट नीचे कर ली और यूं मुझे घूरा कि अगर उसकी निगाहों में दांत लगे होते तो उन्होंने जरूर मुझे काट लिया होता। मैं फराइज़ मेज़बानी के खिलाफ नहीं करना चाहता। मैंने अपनी बात जारी रखी, मगर मुझे सोने से पहले बहुत काम करना है। काम के साथ साथ तफरीह भी करनी चाहिए। वो बोली, क्या तुम कभी तफरीह नहीं करते? जरूर करता हूँ, मगर अपने मौक्किलों की बीवियों के साथ नहीं। शायद तुम्हें यकीन ना आए, मगर मैं क्लिफ के हाथों मरना नहीं चाहता। उसे मेरी बिल्कुल परवाह नहीं। अनीता बड़ी लगावट से बोली, मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। यहाँ मेरे पास बैठो। आज रात नहीं, मुझे अभी काम करना है। तुम अब घर जाओ। इतनी जल्दी की जरूरत नहीं। तुम चाहो तो मैं ठहर भी सकती हूँ। तुम चाहे कितनी ही देर ठहरो, फिर भी तुम जो जानना चाहती हो मैं नहीं बताऊंगा। मैंने कहा, पूछना है तो क्लिफ से पूछो। अचानक वो उठी और अपनी बाहें मेरी गर्दन में डाल दी और होंठ मेरे होंठों पर रख दिए। मैं इतनी देर से उसकी तरगीबात का मुकाबला कर रहा था, इस हरकत से बिल्कुल बेबस हो गया। चाहता था कि उसके प्यार का जवाब दूं, मगर मेरी आंखें उसके चेहरे की तरफ उठ गईं। उसे इसकी तवक्को नहीं थी कि वो अपना तासुर नहीं छुपा सकी। मैंने देखा कि उसकी नज़रें बड़ी सर्द थीं और आंखों में एक इस्तेज़ाई तासुर मौजूद था। मैंने एक झटके से उसे अलग कर दिया। हम एक बार फिर कोशिश करेंगे, मैं मुस्कुराते हुए बोला, मगर उस वक्त जब मैं तुम्हारे शौहर का काम खत्म कर लूंगा और वो मुझे मेरी फीस दे देगा। वो अब भी मुस्कुरा रही थी, मगर उस मुस्कुराहट में कोई जान नहीं थी। अच्छी बात है। अनीता खड़ी हो गई। मैं जा रही हूँ। क्लिफ से कह देना कि अगर उसे तलाक चाहिए तो मिल जाएगी, मगर सिर्फ मेरी शराइत पर। उससे कहना कि मेरी निगरानी कराने से कोई फायदा नहीं। मैं आसानी से फंदे में नहीं आऊंगी। उससे ये भी कह देना कि मैंने उसे उसकी दौलत के लिए शादी की थी, और इसलिए कि उससे क्या कुछ हासिल कर सकती हूँ। अगर मुझे मालूम होता कि वो इस कदर बोर आदमी है तो मैं हरगिज शादी न करती। उससे कहना कि अगर वो किसी की निगरानी कराना ही चाहता है तो अपनी चुड़ैल बेटी की कराए। ऐसे ऐसे राज सामने आएंगे कि वो हैरत ज़दा रह जाएगा। उसने एक कहकहा लगाया, और जहां तक तुम्हारा ताल्लुक है तो तुम्हें कुछ अंदाजा नहीं कि तुम किस चीज से महरूम हो रहे हो। इतना कहकर वो बड़ी शान के साथ घूमी और सुबह कदमों से चलती हुई कमरे से बाहर निकल गई। फोन की मुसलसल बजती घंटी ने मुझे गहरी नींद से जगा दिया। मैंने रिसीवर उठाते हुए घड़ी की तरफ देखा। 3:05 हुए थे। हेलो मेरोय, एक चीखती हुई आवाज आई। मैं पुलिस हेडक्वार्टर से मिफलन बात कर रहा हूँ। तुम्हारी नींद खराब करने पर अफसोस है, मगर एक शख्स एक हैंडबैग लाया है जो डाना लेविस का मालूम होता है। वो तुम्हारी कारकुन है ना?
تم نے اتنی سی بات بتانے کے لیے تو فون نہیں کیا ہوگا؟ میں نے ناگواری سے پوچھا۔ ناراض مت ہو، ہم نے پہلے ڈانا کے گھر فون کیا تھا مگر کوئی جواب نہیں ملا۔ پھر بات صرف بیگ کی نہیں ہے، جہاں یہ بیگ ملا ہے وہاں ریت پر خون کے داغ تھے۔ کم سے کم اس آدمی کا کہنا یہی ہے۔ میں ابھی وہاں جا رہا ہوں، سوچا کہ شاید تم بھی ساتھ جانا پسند کرو۔ وہ ملا کہاں سے؟ میں اب پوری طرح جاگ گیا تھا۔ تمہارے کیبن سے 1 میل کے فاصلے پر جو ریت کے ٹیلے ہیں وہاں سے، مفلن نے بتایا۔ میں 10 منٹ میں آ رہا ہوں، تیار رہنا۔ مفلن اپنی پولیس کار میں آیا تو میں لباس تبدیل کر کے تیار ہو چکا تھا۔ اس کے ساتھ 2 کانسٹیبل بھی تھے۔ مفلن چھوٹے قد اور موٹے جسم والا پولیس آفیسر تھا۔ ہمیں کئی مرتبہ ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا تھا۔ میں اسے پسند کرتا تھا اور اسے بھی مجھ سے نفرت نہیں تھی۔ جب بھی موقع ملتا تھا ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے رہتے تھے۔ اس نے مجھے دیکھ کر کار کا دروازہ کھولا اور میں اندر بیٹھ گیا۔ ممکن ہے کوئی غیر معمولی بات نہ ہو، وہ بولا، مگر میں نے سوچا کہ تم بھی میرے ساتھ جانا پسند کرو گے۔ ممکن ہے وہ آدمی خون کے دھبوں کے بارے میں جھوٹ بول رہا ہو، مگر اس کے لہجے میں بڑا تیقن تھا۔ وہ اس وقت ان ٹیلوں کے پاس کیا کر رہا تھا؟ میں نے سوال کیا۔ بس آوارہ گردی، وہ اس علاقے میں کافی بدنام ہے۔ اس کا نام اوون لیڈ بیٹر ہے۔ دماغ کچھ چلا ہوا ہے۔ وہ نفرات میں سے ہے جو رومان زدہ جوڑوں کو چھپ چھپ کر دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انہیں پرندوں کے مطالعے کا شوق ہے۔ یوں وہ بے ضرر ہے، ہم اسے اچھی طرح جانتے ہیں۔ وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ کیا ڈانا کسی کام پر لگی ہوئی تھی؟ میرے علم میں تو نہیں ہے، میں نے محتاط لہجے میں کہا۔ جب میں نے کرف سے رازداری کا وعدہ کیا تھا تو غلط نہیں کہا تھا۔ میں نے اپنا اصول بنا لیا تھا کہ خواہ کچھ بھی ہو جائے، کسی موکل کا نام اس کی اجازت کے بغیر کسی کو نہیں بتایا جائے گا۔ لیڈ بیٹر نے ٹیلوں کی پہلی قطار کے پاس بتایا تھا نا؟ کار ڈرائیو کرنے والے کانسٹیبل نے پوچھا۔ ہاں، مفلن نے جواب دیا۔ سرچ لائٹ آن کر دو جیک، تاکہ ہم آسانی سے دیکھ سکیں۔ جیک نے سرچ لائٹ روشن کر دی۔ ہمارے سامنے ریت کا میدان اور بے شمار ٹیلے تھے۔ یہ ایک سنسان مقام تھا۔ دائیں جانب سمندر تھا، جگہ جگہ گھنی جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں۔ ہم کار سے اتر آئے۔ میں نے مفلن سے کہا کہ اگر وہ لیڈ بیٹر کو ساتھ لے آتا تو وہ مقام تلاش کرنا آسان ہوتا۔ مفلن نے بتایا کہ لیڈ بیٹر بہت زیادہ بولتا ہے۔ وہ اس کی بکواس سنتے سنتے عاجز آ گیا تھا۔ اس کے علاوہ لیڈ بیٹر نے اس جگہ پتھروں کا ایک ڈھیر لگا دیا تھا، اس لیے اسے تلاش کرنا مشکل نہیں ہوگا۔ اس کا کہنا درست تھا۔ جلد ہی ہم نے وہ پتھر دیکھ لیے۔ پتھروں کے قریب ایک بڑا سرخ دھبا تھا۔ کچھ اور نشانات بھی تھے جو یقیناً قدموں کے ہوں گے، جو ریت میں قائم نہیں رہ سکے۔ سرخ دھبا خون کا معلوم ہو رہا تھا۔ دوسرے کانسٹیبل پیری نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے خیال ظاہر کیا کہ اگر ڈانا کی لاش یہیں کہیں ہے تو ان جھاڑیوں کے پیچھے ہوگی، اور اس کا اندازہ درست نکلا۔ ٹارچ کی روشنی میں وہ کوئی گڑیا معلوم ہو رہی تھی۔ وہ پشت کے بل پڑی تھی۔ اس کے بالوں، اس کے منہ اور اس کی آنکھوں میں ریت بھری تھی۔ جسم پر کپڑے کا ایک تار تک نہیں تھا۔ سامنے سر پر شدید ضرب ماری گئی تھی۔ اس کے ہاتھ چہرے کی طرف اٹھے تھے، جیسے بچنا چاہتی ہو۔ ایسا لگتا تھا کہ اسے خون کے دھبے کے پاس سے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے یہاں تک لایا گیا ہے۔ اس کے چہرے پر دہشت کا اتنا گہرا تاثر تھا کہ مجھے اپنے رونگٹے کھڑے ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ میں پولیس ہیڈ کوارٹر سے نکلا تو سورج طلوع ہو رہا تھا۔ 6 بجنے میں 10 منٹ تھے اور میں بہت تھکن محسوس کر رہا تھا۔ ڈانا کی لاش ہیڈ کوارٹر لائی گئی تو میں نے پولا کو فون کیا۔ اس نے کہا کہ میں پولیس کارروائی سے فارغ ہو کر سیدھے اس کے گھر آؤں۔ فون پولیس ہیڈ کوارٹر سے کیا تھا، اس لیے زیادہ باتیں نہیں کی۔ مفلن نے بہت سے سوالات کیے، مگر میں کرف کے بارے میں بتائے بغیر اس کی کچھ مدد نہیں کر سکتا تھا، اور میں کرف کے بارے میں منہ کھولنا نہیں چاہتا تھا۔ چنانچہ میں نے یہی کہا کہ مجھے کچھ اندازہ نہیں کہ ڈانا کو کیوں ہلاک کیا گیا ہے، اور جہاں تک میرے علم میں ہے وہ کسی کیس پر کام نہیں کر رہی تھی۔ جب مفلن کو مجھ سے کوئی بات معلوم نہیں ہو سکی تو اس نے کہا کہ وہ چیف آف پولیس براؤنڈن سے بات کرے گا، اور اگر میری ضرورت ہوئی تو وہ فون کر دے گا۔ وہ مجھے جانے کی اجازت دینا نہیں چاہتا تھا، مگر اس کے پاس مجھے روکنے کا بھی کوئی جواز نہیں تھا۔ میں باہر نکلا تو اس کانسٹیبل نے جو ہیڈ کوارٹر کے گیٹ پر پہرا دے رہا تھا مجھے تیز نظروں سے گھور کر دیکھا۔ اس کی وجہ اس کی یا میری ذاتی دشمنی نہیں تھی، بلکہ آرج سٹی کی پولیس اپنی بددماغی کی وجہ سے مشہور تھی۔ جواباً میں نے بھی اسے گھورا۔ روڈ پر آ کر ایک ٹیکسی لی اور پولا کے گھر روانہ ہو گیا۔ اس نے دروازہ کھولا
تو मैं उसे बाहर जाने के कपड़े पहने देखकर हैरान हुआ। बोला, लंबे कद, स्याह बालों, भूरी आंखों वाली खासी हसीन लड़की थी। खुद को इस कदर संजीदा और लिए दिए रखती थी कि वो बरसों से मेरे साथ काम कर रही थी, फिर भी मुझे कभी उसे छेड़ने का हौसला नहीं हुआ था। इसकी एक वजह ये भी हो सकती थी कि हम जंग के दौरान भी साथ साथ काम कर चुके थे। उसका ताल्लुक भी शोभा ओएसएस से था और मेरा भी। दरहकीकत उसी ने मेरे जहन में यूनिवर्सल सर्विसेज खोलने का ख्याल पैदा किया था। इतना ही नहीं बल्कि ज्यादा सरमाया भी खुद ही लगाया था। गुज़िश्ता 5 वर्षों में वो मुझे और मैं उसे अपनी बेहतरीन कैफियत में भी देख चुके थे और बदतरीन कैफियत में भी। सच तो ये है कि अब मैं उसे एक लड़की समझकर बात भी नहीं करता था। वो बस मेरी एक साथी और दोस्त थी। मैं चाहता हूँ कि तुम डाना के घर जाकर देखो। मुमकिन है वो अपनी रिपोर्टों की नकल वहां रखती हो या कोई और सुराग। ऐसी कोई चीज पुलिस की नजरों में नहीं आनी चाहिए। मैं क्रिप से मिलने जा रहा हूँ। फिक्र मत करो, पोला ने जवाब दिया। मैं अभी क्रिप से मिलकर आ रही हूँ और बैनी को डाना के घर रवाना कर दिया है। मुझे समझ लेना चाहिए था कि तुम काम शुरू कर चुकी होगी। बहरहाल क्रिप से क्या बातें हुई? तुम गई तो वो जाग रहा था? नहीं, मगर जल्द ही उठ गया। पोला ने मुझे विस्की मिली कॉफी देते हुए बताया। ये बहुत ही अफसोसनाक हादसा है। वो बेचारी। क्रिफ ने क्या कहा? मैंने बात काटी। वो बौखलाया हुआ था। तुमने पुलिस को ये तो नहीं बताया कि डाना उसके लिए काम कर रही थी? सरे दस्त मैंने मिफलिन को टाल दिया है, मगर कह नहीं सकता कि वो कब तक अनजान रहेगा। वो बहुत ज़हीन और चालाक है। क्रिफ ने धमकी दी है। पोला ने कहा, अगर हमने पुलिस को बताया कि उसने हमारी खिदमत हासिल की थी तो वो हमारा बिजनेस बर्बाद कर देगा। कसम खा लेगा कि उसने कभी हमसे कोई बात नहीं की। फिर भी हम बाज नहीं आए तो हम पर हतक इज्जत का दावा करेगा। जाहिर है उसे इस बात की क्या परवाह होगी कि ये बात छुपाने से हम पर एआलत जुर्म का इल्जाम आयद हो सकता है। कुछ अंदाजा है कि डाना को क्यों कत्ल किया गया? पोला ने पूछा। मुमकिन है वो उस शख्स तक पहुंच गई हो जो अनीता को ब्लैकमेल कर रहा है और उसने उसकी जबान बंद रखने के लिए उसे कत्ल कर दिया। उसे किस तरह हलाक किया गया है? पोला ने पूछा। तकरीबन 15 गज के फासले से उसके सर पर अशारिया 45 बोर के रिवॉल्वर से गोली मारी गई। मारने वाला अच्छा निशानेबाज था, लेकिन जो बात मेरी समझ में नहीं आई वो ये कि उसके कपड़े क्यों उतारे गए। मैंने कॉफी का आखिरी घूंट लिया और प्याली वापस रख दी। हमें कातिल का पता लगाना है। तुम्हारा मतलब है हम इस केस पर अपने तौर पर काम करेंगे? जरूर करेंगे, और जब तक उस कातिल को पकड़ न लें कोई दूसरा केस नहीं लेंगे। मैंने बड़ी संजीदगी से जवाब दिया। और जब उसे पकड़ लेंगे तो कोई सूरत निकालेंगे कि क्रिफ को मुलविस किए बगैर उसे सजा दे सकें। इसकी कोई तवक्को नहीं। हमें जल्द या बदीर ब्रॉन्डन को बताना पड़ेगा। और तुम जानते हो कि ब्रॉन्डन हमसे कितनी मोहब्बत करता है। पुलिस मिसेस क्रिफ से बात करना चाहेगी और क्रिफ कभी इसकी इजाज़त नहीं देगा। वो हमारी खिदमत हासिल करने से साफ इनकार कर देगा और हमारे पास भी इस बात का कोई सबूत नहीं है। उसने तो अभी हमारी फीस भी अदा नहीं की और जो हालात हैं इनमें वो शायद देगा भी नहीं। हमारी तो हर तरफ मुसीबत है। अगर पुलिस ने खुद कातिल को पकड़ लिया और उसने जबान खोली तब ब्रॉन्डन का नजला हम पर ही गिरेगा। लेकिन पुलिस कातिल को पकड़ेगी कैसे? उनके पास कोई सुराग ही नहीं है। तमाम सुराग हमारे इल्म में हैं। इसलिए हम ही कातिल को पकड़ने की कोशिश कर सकते हैं। इससे हमारा जाती ताल्लुक भी है। कोई भी फर्द मेरी एक कारकुन को कत्ल करके इसकी पादाश से नहीं बच सकता। इस सिलसिले में पहला कदम क्या होगा? पोला ने सवाल किया। मैं अभी अनीता से मिलने जाऊंगा, उससे बात करूंगा। बेकार है, वो गायब हो चुकी है, पोला ने बताया। मैंने उसे घूर कर देखा। तुम्हें कैसे मालूम हुआ? मैंने क्रिफ से अनीता से मुलाकात करने के लिए कहा था, पोला ने जवाब दिया। मगर क्रिफ ने इनकार कर दिया। उसने कहा कि वो अभी अनीता की शहर से बाहर जाने का इंतजाम करेगा। अब तक तो वो चली भी गई होगी। तब हमें उसे तलाश करना होगा। वो कातिल को जानती है। मैंने भी क्रिफ से यही कहा था, मगर उसने जवाब दिया कि अनीता कुछ नहीं जानती और अगर हम उसे तलाश करने की कोशिश करेंगे तो हमारे लिए बहुत बुरा होगा। कुछ भी हो, हम उसे जरूर ढूंढेंगे। इतने यकीन से मत कहो कि जिसने डाना को कत्ल किया है वो ब्लैकमेलर ही होगा, पोला ने कहा। हमारे पास सिर्फ क्रिफ के अल्फाज हैं कि किसी ब्लैकमेलर का वजूद है। अनीता बैंक से जो रकूम निकाल रही थी मुमकिन है अपने किसी आशिक को दे रही हो। क्रिफ की बेटी अनीता को पसंद नहीं करती। मुमकिन है वो हमें कुछ बता सके। हाँ, ये एक पहलू है। इसके अलावा कोई और जरिया भी है।
یا وہ شخص ہے جسے اس کا ہینڈ بیگ ملا تھا، اس کا نام لیڈ بیٹر ہے۔ سوچنا یہ ہے کہ میں مفلن سے کہوں کہ وہ اس سے پوچھ گچھ کرے یا خود اس سے ملوں۔ دشواری یہ ہے کہ مفلن کو پتہ چل گیا کہ ہم تحقیقات کر رہے ہیں تو اسے شبہ ہو جائے گا۔ لیڈ بیٹر اسے ہمارے بارے میں بھی بتا سکتا ہے۔ اس کا منہ کچھ دے دلا کر بند کیا جا سکتا ہے۔ میں اس کی کوشش کروں گا۔ پھر وہ آدمی برکلے بھی ہے جو انیتا سے ملتا رہا ہے، اور ڈانا کی رپورٹ کے مطابق ان کا تعلق بڑا رومانی معلوم ہوتا تھا۔ میں اس کا بیک گراؤنڈ معلوم کروں گا، ممکن ہے وہی مطلوب آدمی ہو۔ اگر اس معاملے میں کوئی بلیک میلر شامل ہے، پولا نے کہا، تو میرا شبہ بینسٹر پر جاتا ہے۔ اس سے ہر غیر قانونی حرکت متوقع ہے۔ آخر انیتا اس سے ملنے کیوں گئی تھی، اور وہ کیا اہم بات تھی جس پر وہ اس سے بات کرنا چاہتی تھی؟ میں بینی کو بینسٹر کے پیچھے لگا دوں گا اور کرمان سے کہوں گا کہ وہ انیتا کا پتہ چلائے، اس کا بیک گراؤنڈ معلوم کرے۔ ممکن ہے کوئی مفید بات معلوم ہو جائے۔ میں نیتالی سے خود جا کر بات کروں گا۔ جو کچھ کرنا ہے جلدی کرو۔ اگر پولیس نے ہم سے پہلے قاتل کا سراغ لگا لیا تو ہم مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ اسی وقت کسی نے بیرونی دروازے کی گھنٹی بجائی۔ پولا نے جا کر دروازہ کھولا اور بینی کو ساتھ لیے واپس آئی، جس کا مزاحیہ چہرہ اس وقت بڑا سنجیدہ اور سخت نظر آ رہا تھا۔ تم نے ڈانا کے گھر میں کوئی ایسی بات معلوم کی جس سے اس کیس کے حل میں مدد مل سکے؟ میں نے اس سے پوچھا۔ ہاں، مجھے اس کی رپورٹ بک ملی ہے جس میں وہ اپنی رپورٹوں کی نقل رکھتی تھی، بینی نے جواب دیا۔ ایک اور چیز بھی ملی ہے، سمجھ میں نہیں آتا کہ اس سے کیا مطلب نکالوں۔ وہ ڈانا کی تو نہیں ہو سکتی۔ یہ مجھے اس کے فرش کی چٹائی کے نیچے چھپی ملی، اور یہ کہہ کر بینی نے اپنی جیب سے جو چیز باہر نکالی وہ انیتا کا ہیرو کا ہار تھا۔ میں اور بینی فنیگن کے بار میں پہنچے تو کرمان بے چینی سے ہمارا انتظار کر رہا تھا۔ اس وقت 7:30 بجے تھے۔ فنیگن قوی ہیکل آدمی تھا۔ وہ باکسر رہ چکا تھا اور گھوسے کھا کھا کر اس کی ناک اور چہرہ چپٹا ہو گیا تھا۔ وہ ہم سب کو جانتا تھا اور میرا اچھا دوست تھا۔ اس نے ڈانا کے قتل پر بہت افسوس کا اظہار کیا۔ وہ یہ خبر اخبار میں پڑھ چکا تھا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ آیا ہم لوگوں کو کچھ اندازہ ہے کہ یہ حرکت کس کی ہوگی؟ میں نے جواب دیا کہ ابھی تو نہیں معلوم، مگر اس کا سراغ لگانے کی کوشش کریں گے۔ ہم نے اسے کھانے کا آرڈر دیا۔ جب وہ چلا گیا تو میں نے کرمان کو بتایا کہ ہم تینوں مل کر کام کریں گے، اور ہمیں ایک طرف پولیس سے زیادہ تیزی سے کام کرنا ہے تو دوسری طرف یہ خیال بھی رکھنا ہے کہ اسے ہماری تحقیقات کے بارے میں معلوم نہ ہو سکے۔ میں نے کرمان کو انیتا کے نیکلس کے بارے میں بھی بتایا۔ یہ بات بڑی عجیب تھی کہ اس کا نیکلس ڈانا کے گھر میں اور پھر اس کے کمرے کی چٹائی کے نیچے کیسے پہنچا۔ میں نے بتایا کہ انیتا کل رات مجھ سے ملنے آئی تھی اور یہ نیکلس پہنے ہوئی تھی۔ ہمارے اندازے کے مطابق اس کی قیمت $20,000 سے کم نہیں ہو سکتی۔ بینی کو اس بارے میں تحقیقات کرنی ہے کہ وہ ڈانا کے گھر میں کیسے پہنچا۔ ڈانا کی شروع سے لے کر قتل کے وقت تک کی نقل و حرکت کے بارے میں معلوم کرو۔ لیٹوائل کلب کے چوکیدار سے بات کرو، ممکن ہے اس نے ڈانا کو دیکھا ہو۔ کچھ اندازہ ہے کہ ڈانا نے کس قسم کے کپڑے پہن رکھے ہوں گے۔ اس درمیان فنیگن کھانا لے آیا تھا اور دوران گفتگو کھانے کا شغل بھی جاری تھا۔ میرے اس سوال کے جواب میں کہ قتل کے وقت ڈانا نے کس قسم کے کپڑے پہنے تھے، بینی نے بتایا کہ جب وہ ڈانا کے گھر گیا تھا تو اس کے الماری میں ملبوسات کا جائزہ لیا تھا۔ وہاں نیلا کوٹ اور اسکرٹ نظر نہیں آئے۔ یہ وہ کپڑے تھے جنہیں ڈانا زیادہ پہنتی تھی، اس لیے امکان ہے کہ قتل کے وقت بھی یہی لباس پہن رکھا ہو۔ کھانے کے بعد کافی پی گئی۔ تم نے ہیرو کے نیکلس کا کیا کیا؟ ارمان نے پوچھا۔ میں نے اسے آفس کے سیف میں بند کر دیا ہے، میں نے جواب دیا۔ مجھے کیا کرنا ہے؟ لیڈ بیٹر کے پیچھے پڑ جاؤ، میں نے کہا۔ میفلن کے خیال میں وہ ایک نیم پاگل آدمی ہے، دوسروں کی تاک جھانک میں رہنے والا۔ ممکن ہے جتنا اس نے پولیس کو بتایا ہے اس سے زیادہ دیکھا ہو۔ اگر ڈالر سے اس کی زبان کھلوائی جا سکتی ہے تو یہ بھی کر دیکھو۔ ٹھیک ہے، میں اپنی سی پوری کوشش کروں گا، کرمان نے سگریٹ سلگاتے ہوئے کہا، مگر مجھے لگتا ہے کہ ان حالات میں کوئی نہ کوئی بات غلط ضرور ہے۔ اب تک انیتا $30,000 بلیک میلر کو دے چکی ہے۔ معمولی چوریوں کو چھپانے کے لیے یہ رقم بہت بڑی معلوم ہوتی ہے۔ پھر یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ بلیک میلر نے ڈانا کو قتل کیوں کیا؟ ممکن ہے وہ کوئی بڑی رقم جھپٹنا چاہتا ہو۔ پہلے اس نے 5,000 مانگے، پھر 10,000 اور پھر 15,000۔ شاید اب اس سے بھی زیادہ رقم طلب کر رہا ہو اور ڈانا کو یہ بات معلوم ہو گئی ہو۔